तुहाडे दिलां ते ताले लग गए ने, क्यों तुहाडा दिल सोचदा नहीं। खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, दिलां ते मोहरां लग गईयां, दिल पंप करन दा जरिया ही नहीं, दिल सोचदा भी है, दिल समझदा भी है, दिल जज्बात भी रखदा है, दिल फैसला भी करदा है। अज साइंसदानां ने कलमा पढ़िया कि 5000 ज्यादा जनाब ताकत है दिल दे अंदर दिमाग नालों। दिमाग दिल दा नौकर है, दिल जिस्म दे अंदर बादशाह है। अल्लाह दे कुरान ने 1400 साल पहले दसिया जी, 1400 साल दी जंग अज मुकी है, साइंस ताबे हो गई है। अल्लाह ते रसूल दा फरमान कल भी गालिब सी, कल भी बरहक सी, कल भी सच सी, अज भी सच है। साडा ईमान पहले भी कुरान ते सी ते अज भी कुरान ते वे। सोने नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, सोने नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान। किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं, किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। दिल नबी दे प्यार कोलो राजे दई नहीं, सोना एहो जिहा जग विचों लभदा ही नहीं। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई 80 तो ज़्यादा बार अपने ईमानदार बंदियां नूं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के मुखातब फरमाया। इस तरह मुखातब करना दरअसल अल्लाह ताला दी मेहरबानी अपने बंदियां दे नाल मुलातफत और मुहब्बत की निशानी। अपने बंदियां नूं डायरैक्ट मुखातब करदा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। काफरां दे नाल अल्लाह बड़ा सख्त नाराज़ है, उन्हां नूं डायरैक्ट मुखातब नहीं करदा, गोया कि अल्लाह उन्हां नाल कलाम ही नहीं करना चाहता। जो उन्होंने हुक्म देंदा तो कहंदा कुल या अय्युहल काफिरून, ऐ मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसी इन्हां काफरां नूं कह दिओ। लेकिन जो ईमानदारां दी बारी आंदी है अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू। मैं सिर्फ इन्हां ही लफ्ज़ां ते चंद गुजारिशात करनियां ने, अल्लाह तौफीक दे। रब्बुल आलमीन सानू या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के मुखातब कर रहे हैं। किसी नूं बुलाउण दे दो ही अंदाज हुंदे ने, एक है कि उन्होंने नाम लैके बुलाया जाए, जिस तरह वालिदैन अपनी औलाद नूं कहंदे ने अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान मेरी बात सुनो। दूसरा अंदाज है कि किसी ताल्लुक और ख़ास रिश्ते नाल बुलाया जाए, जिस तरह वालिदैन कहंदे ने ओ प्यारे बेटे मेरी बात सुनो। जो ताल्लुक और रिश्ते दे नाल मुखातब करन दे अंदर मुहब्बत और अपनाइयत है ना, वो नाम लैके बुलाने च नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन सानू या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के एक खास ताल्लुक ते रिश्ते दे नाल बुला रहे हैं। अल्लाह दा साडे नाल खास ताल्लुक और रिश्ता की है? ईमान। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह दोस्त है उन्हां दा जेड़े ईमान लैके आए। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू। अल्लाह दे दोस्त कौन ने? जेड़े ईमान लैके आए। अल्लाह ताला दा साडे नाल याराना दोस्ताना खास ताल्लुक है ईमान। असी ओदे मनन वाले, ओ साडा रहमान है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन वालियां नाल जितने वादे कीते, इज्जत दा अरूज गलबा तफव्वुक इस्तेला अमन इस्तेहकाम इजहार दीन तमक्कुनत और जितने वादे अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया च और मरने तो बाद बख्शिश रहमत मगफरत और जन्नत दे जितने वादे अल्लाह ने कीते ने सिर्फ ईमानदारां नाल कीते ने, बेईमानां नाल अल्लाह दा कोई वादा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने वला तहनु वला तहज़नु
وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. پیچھے نہ ہٹیا جائے، سست نہ پیا جائے، پریشان نہیں ہونا، تسی ہی سر بلند رہو گے اگر تسی ایماندار. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. اگر تسی ایماندار بن جو تو میں آسمان تو برکتاں دے دروازے کھول دیا گا. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. اللہ فرماندے نے میں عزت دیاں گا انہاں نو جڑے ایماندار ہوئے. اے جننے وعدے نے نا اللہ دے وہ ساڈے نال نے. مومن سے غلبے کا وعدہ رب نے کیا قرآن میں، مومن سے غلبے کا وعدہ رب نے کیا قرآن میں. تو مومن ہے پر غالب نہیں، نقص تیرے ایمان میں. اللہ نے سانو آکھیا یا ایھا الذین آمنو. سارے وعدے اللہ دے رحمان نے ساڈے نال کیتے نے، ایمانداراں نال بے ایماناں نال کوئی وعدہ نہیں. اللہ اکبر. ہن سوچن والی بات یہ ہے کہ اللہ یا ایھا الذین آمنو کہہ کے محبت کردا ہے، پروٹوکول دیندا ہے، وعدے کردا ہے، تے کیا میں بھی اللہ دینا آمنو دے اندر شامل ہاں؟ اج دی مجلس دا اے سوال تسی لے کے جانا ہے تے اپنے اپنے گریبان چ جھانک کے دا جواب بھی تلاش کرنا ہے، اور جتھے کمی کوتاہی ہوئے اتھے اللہ دی توفیق نہ اصلاح بھی کرنی ہے. پیارے بھائیو، اللہ جنہوں نے کہہ رہے ہیں نا یا ایھا الذین آمنو، کیا میں اس گروہ جماعت طبقے دے اندر شامل ہاں جو اللہ مینوں مخاطب کر رہا ہے؟ میں بھی اللہ دینا آمنو دے اندر شامل ہویا. اور اللہ دینا آمنو کون ہوندے نے؟ جو اپنی حالت ہمیشہ ہی ہمہ وقت ایمان دی بنا کے رکھ دینے نا، او اللہ دینا آمنو. تسی روزیاں چ جڑیاں بڑیاں مشہور حدیثاں سنیاں، من صام رمضان ایمانا، من قام رمضان ایمانا، من قام لیلۃ القدر ایمانا. جنہیں روزے رکھے رمضان دے، تراویاں پڑھیاں، لیلۃ القدر دا قیام کیتا، حالت ایمان وچ. اے حالت ایمان کی ہے. حالات تے حالت بدل دی رہندی ہے، اس واسطے ادھتے کڑی نظر رکھنی ہے کہ کتے میری حالت ایمان دی جا کے نفاق نہ آ جائے، ارتداد نہ آ جائے، اور جڑا حالت کفر چ نہ چلا جاواں. صحابہ کرام بڑی فکر رکھ دے سی اس دی کہ میری حالت کیسی ہے، کیڑی تبدیلی آ رہی ہے. اور اے حالت ایمان دا ہمہ وقت اپنے وجود تے غلبہ، تنفیذ اور اس حالت ایمان نو اپنے تے طاری کر کے رکھنا اے واجب اور فرض ہے. مالک کائنات اعلان فرما دینے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ایماندارو، اللہ تو ڈرو جو ڈرندہ آکے تے نہ تو انہوں موت آئے، مگر اسلام دی حالت اندر موت دا کسے نو پتہ نہیں، موت تے کسے نو اختیار نہیں. لہذا ہر وقت ہی مسلمان بن کے رہو تاکہ جدو بھی موت آئے تے حالت اسلام وچ ہے. ایک اور جگہ تے اللہ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اللہ فرما دے رہے ہیں پورے اسلام چ داخل ہو جاؤ. ایک لمحہ بھی تیرا اسلام تو باہر نہ ہوئے. ایک لمحہ بھی انسان دا اسلام تو باہر ہویا تو انسان یا حالت نفاق چ چلا جائے گا یا حالت کفر چ چلا جائے گا. لہذا امن تے سلامتی دی حالت ہے کہ پورے اسلام دے اندر داخل رہنا، سر دے بالاں تو لگ کے پیراں دے ناخناں تک.
اللہ اکبر کتوں بھی شیطان نو تواڈے اندر رکھنا سوراخ نظر نہ آئے اللہ اکبر ایک نبی ہے یہ تخت تے بیٹھا تے دعا کردا ہے دنیا دے اعتبار نال بادشاہت نالوں اونچا مرتبہ کوئی نہیں تے دین دے اعتبار نال نبوت نالوں اعلیٰ منصب کوئی نہیں اے بادشاہ بھی ہے تے نبی بھی ہے تے کہندا کی ہے توفانی مسلمن والحقنی بالصالحین یا اللہ میری دعا درخواست التجا ہے کہ میں جدو دنیا تو جاواں تے حالت اسلام دی ہوئے ایک نبی نے بیت اللہ بنایا جہدے تذکرے تسی کر رہے ہو ایسا شرے دے اندر تے دعا کی کر دینے ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انکا انت التواب الرحیم یا اللہ میری درخواست ہے مینوں بھی تے میرے بیٹے اسماعیل نو بھی مسلمان ہی رکھی تے ساڈی اولاد وچوں بھی ایک جماعت مسلمان قیامت تک رہے اے دعا کر دینے اسلام اتنی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ دی اے حالت اسلام چ رہنا یا ایھا الذین آمنو لوگو حالت ایمان اپنے تے 24 گھنٹے بنا کے رکھنا اے میرے پیارے بھائیو فرض اور واجب ہے دیکھو میرا چہرہ میرے بالاں دا سٹائل میری شلوار ٹکھنیاں تو تھلے میرا کاروبار میرا کمانا خرچ کرنا میری خوشی غمی میرا جڑا سی اللہ اکبر کبیرہ زندگی دا سٹائل اور میرا پورا ایک ایک اپنا جائزہ لو نا اے جلسہ سنن آئے ہو تے اللہ توفیق دے اصلاح اپنی لے کے جانی ہے میرے پیارے بھائیو دیکھو کتھے کتھے حالت اسلام ہے تے کتھے کتھے حالت اسلام نہیں اللہ اصلاح دی توفیق دے اپنا ضرور جائزہ لئیے آج بیٹھ کے یا ایھا الذین آمنو دے اندر میں شامل ہاں اج دا تسی جسم دا ایک پروفائل ٹیسٹ نہیں کرواندے جے دل دماغ گردے جگر ساری ایک ایک چیز دی رپورٹ آ جاندی ہے کدی اپنے آپ نو قرآن مجید دی لیبارٹری چوں ایمان دا ٹیسٹ بھی پروفائل کرایا کرو میرا دل کیسا میرا دماغ کیسا میرے اعمال کیسے نے چال چلن کیسا ہے میرا کمانا خرچ کرنا کیسا ساریاں رپورٹاں میرے رحمان نے قرآن مجید دے اندر ٹیسٹ بھی کیتے نے تے رپورٹ بھی دے چھڈیے اگر تسی اجازت دیو تو میں 2 آیات کریمہ قرآن دے 2 مقامات پڑھ کے زیادہ گل نہیں لمبی کردا میں اپنا تہاڈا ایک ٹیسٹ نہ قرآن چو لے لئیے کیوں بھائی اللہ اکبر تاکہ پتہ لگ جائے سی اللہ دینا آمنو دے اندر ہے کہ نہیں خالق کائنات اعلان فرما دینے انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون مالک کائنات اعلان فرما دینے انما حرف حسر میرے علماء بھائی جان سارے تشریف فرمانے انما حرف حسر جدا ترجمہ صرف اور صرف ایماندارو بندے نے اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم جدو اللہ دا ذکر کیتا جائے انہاں دے دل پگھل جاندے نے انہاں دے دل پسیج جاندے نے انہاں دے دل نرم ہو جاندے نے انہاں دے اندر تذلل تے عاجزی آ جاندی ہے انہاں دے اندر سختی نہیں رہندی انہاں دے دل اللہ اکبر اللہ دے ذکر دے اتے نیوے ہو جاندے نے میرے محترم پیارے بھائیو جے رب تعالیٰ دے یا ذکر دے نال اللہ دے نام تے دل پگھل جائے دل پسیج جائے تے حالت ایمان دیئے اگر دل دے اندر رونت تکبر تے نہ ہوئے اے دے اندر قساوت تے سختی ہوئے دل اللہ دے نام تے نہ پگھلے پھر حالت خطرناک ہے اللہ اکبر دلان دا رب رحمان دلان دا پروفائل ٹیسٹ پہ ہو رہا ہے زندگی دنیا دی ہوئے یا زندگی ایمان دی ہوئے بنیاد دلی اللہ اکبر ہوندہ ہے دل ہر زندہ ہوئے تے انسان زندہ ہے دل مر جائے دل ساکن ہو جائے دل دا حرکت بند ہو جائے تے پھر موت واقع ہو جاندی ہے اللہ اکبر کبیرہ ایمان دے اندر بھی دل نو کلیدی تے بنیادی حیثیت حاصل ہے آپ نے فرمایا دل صحیح ہے تے سارا وجود صحیح ہے اگر دل خراب ہو گیا تے سارا وجود
بھی خراب ہو گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نہ رب دیکھے شکلاں والے تے نہ ہی دولت مالاں، نہ رب دیکھے شکلاں والے تے نہ ہی دولت مالاں، اصل نظر ہے دلاں دے اُتے تے نالے نیک اعمالاں۔ اللہ دلوں نو دیکھدا ہے، جے رب دے نام دے اُتے دل پسیج جائے تے حالت ایمان ہے، جے دل نہ پگھلے تے پھر حالت خطرناک ہے۔ فرمایا اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، تے جدوں تلاوت کیتیاں جاندیاں نے اللہ دی آیات پھر ایمان ود جاندا ہے، دلاں نو اطمینان مل جاندا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ قرآن دے نال شغف پیدا ہو جاندا ہے، قرآن دے نال بندے نو راحت ملدی ہے، قرآن دی آیتاں سن کے ایک لگن لگ جاندی ہے، قرآن دے نال بندہ مگن ہو جاندا ہے۔ اگر جڑا اللہ دی آیتاں سن کے دل مطمئن ہو جائے، دل نو راحت مل جائے، ایمان چ اضافہ ہو جائے، لگن تے مگن لگ جائے، ایک شغف پیدا ہو جائے، پھر حالت ایمان دی ہے۔ اگر قرآن دی آیتاں دے نال بندے اندر اکتاہٹ آ جائے، بوریت پیدا ہوئے، سننے نو دل نہ کرے، پھر حالت خطرناک ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ فرمایا جے اوکھے سوکھے ویلے رب نال ہی توکل ہوئے، پھر حالت ایمان دی ہے۔ جے بندہ اللہ اکبر کبیرہ رب دے بجائے اللہ دی بجائے جڑا اسباب تے توکل زیادہ کرے، پھر حالت خطرناک ہے۔ جس دل دیاں تین جڑیاں خوبیاں ہون گیاں، وہ حالت ایمان دی ہوئے گی۔ اللہ دے ذکر دے پگھل جائے، قرآن سن کے ایمان ود جائے، اوکھے سوکھے ویلے رب نال تعلق مضبوط ہوئے، پھر ایدہ دل بالکل ٹھیک ہے، ایدے دل دی رپورٹ بالکل صحیح ہے، ایدے دل دی حالت ایمان دی ہے۔ اگر ایسا نہیں پھر حالت خطرناک ہے۔ اے دل دی رپورٹ دے بعد رب تعالیٰ نے ساڑھے عمل دی رپورٹ دیتی ہے، جن اعمال نے ایدی بنیاد نماز ہے۔ اس واسطے سبنوں پہلے نماز ویکھی جائے گی، اگر اے ٹھیک نکلی تے باقی عمال ویکھے جان گے، اگر اے ٹھیک نہ ہوئی تے باقی عمال نہیں ویکھے جانے، جہنم دے اندر سڑ دیتا جانا ہے۔ سارے عملوں چو بنیادی عمل نماز ہے، جڑا نماز وچ درست ہے او دے معاملات بھی سارے درست ہوندے نے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ فرماندے نے الذین یقیمون الصلاۃ، ایماندار صرف وہ بندے نے جڑے نماز پڑھ دے نے، نماز قائم کر دے نے۔ اللہ نے نماز پڑھن دا حکم نہیں دیتا، اگر نماز پڑھن دا حکم ہوندا تے ایک بار بھی بندہ نماز پڑھ لیندا، اللہ دے حکم تے عمل ہو جانا سی۔ اللہ نے یقیمون الصلاۃ فرمایا، نماز قائم کر دینے۔ پہلی نماز جدن فرض ہوئی سی، زندگی دی آخری نماز تاک مواظبت ہوئے، ہمیشگی دے نال پڑھے، ایک تسلسل ہوئے، درمیان چک بھی ناگا نہ ہوئے، کوئی نماز بھی چھٹی نہ ہوئے، کتے بھی انقطاع نہ ہوئے۔ انہوں اقامت صلاۃ کے دینے، تین پڑھ لیاں تے دو چھڑ دیتیاں، کدی دو پڑھ لیاں تے تین چھڑ دیتیاں، انہوں اقامت صلاۃ نہیں دے کے دے۔ میرے محترم پیارے بھائیو، اگر ایک بھی نماز نہیں پڑھ دا پھر بھی بے نمازاں دے اندر لکھیا جائے گا، تے جنیاں پڑھیاں نے وہ بھی نمازاں نہیں جے ہوندیاں۔ تسی جناب عشاء دیاں کنیاں رکعتاں جماعت نال پڑھیاں؟ کیوں بھائی ہونے سون لگ پے ہو؟ کنیاں؟ کوئی بندہ تین پڑھ کے سلام پھیر دے، چوتھی نہ پڑھے تو وہ پڑھیاں ہو جان گیا کہ نہیں؟ سوچ کے فتوہ دیا جے۔ چار جماعت نال فرض سی، تین پڑھ کے انہیں سلام پھیر دیتا، تین پڑھیاں ہون گیا کہ نہیں؟ کیوں؟ انہیں نماز توڑ دیتی ہے، پڑھیاں دا ثواب تے کتے رہ گیا، انہوں تے نماز توڑن دا الٹا گناہ مل جانا۔ پڑھیاں بھی نہیں ہوندیاں، ایویں 5 نمازاں فرض نے، کوئی 3 پڑھ دیا کوئی 4 پڑھ دیا، پڑھیاں بھی نہیں ہوندیاں، الٹا انہوں بے نماز پھر بھی لکھیا جانا ہے۔ اس واسطے 5 نمازاں
अल्लाज़ीना आमनू दे अंदर वो लोग ने जेड़े 5 नमाज़ां तसलसल नाल हमेशगी नाल फर्ज समझ के पढ़िया करो, फिक्र दे नाल पढ़िया करो, शौक दे नाल पढ़िया करो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला दा बड़ा फजल है, जेड़े पढ़ते ने वो भी इनकार नहीं करते, जेड़े नहीं पढ़ते वो भी इनकार नहीं करते, फर्ज सारे ही मानते हो। ते फिक्र किन्ना के सानू नमाज दा। मेरे मोहतरम प्यारे भाईओ, मैं हदीस विच एक मिसाल देनी चाहना। आमिना दे लाल फरमाते ने जो बंदे नू कब्र च रखिया जाना है उदों इनू असर दी नमाज दा टाइम दिखाया जाएगा। उधरों फरिश्ते आ जाएंगे, चल भी चौधरी साहब मन रब्बो का, तेरा रब कौन है? ये कहेगा दौनी ओसली, पीछे हट जाओ मैनू छड़ दिओ। ओ वेखो नमाज दा टाइम जा रहा है, पहले मैं नमाज पढ़ांगा फिर तुहाडीआं गल्लां दा जवाब देआंगा। सब नालों वहशतनाक ते खौफनाक ते दहशतनाक जगह कब्र है। इस वहशतनाक जगह दे अंदर भी जिन्हों नमाज की फिक्र लगी है, ये अल्लाज़ीना आमनू लोग ने। अल्लाह अकबर, यही कब्र दे अंदर बंदा जवाब देगा जड़ा दुनिया दे अंदर नमाज की इन्नी फिक्र करता है। साडी तरह नहीं, क्रिकेट का मैच होया ते नमाज छड़ दी, कोई जनाब शुगर मेला होया ते नमाज छड़ दी, यारां बेलियां च बैठिया ते नमाज छड़ दी, कोई मेहमान आ गया ते नमाज छड़ दी, थोड़ा जा कोई मसरूफियत बन गई ते नमाज छड़ दी। इंज दा फिक्र नहीं हुंदा नमाज दा। इंज फिक्र होवे कि सब नो ज्यादा दहशतनाक जगह है ते फिर भी कहंदा पहले मैनू नमाज पढ़ लैण दिओ। ओ बा आखे बंदिया तू कर बंदगी दे बाज आवागौण जिंदगी, मौका नहीं हो फिर तेरे हाथ आवना, नेकियां कमाला जिन्हां नाल जावना। जी में आखे जदों विच कब्र जाएगा ओ पुछणगे नमाज फिर पछताएगा। तौबा कर चंगा नहीं हो चेर लावना, नेकियां कमाला जिन्हां नाल जावना। कब्र दे अंदर इन्नी फिक्र उन्होंने होनी है जिन्हें दुनिया च नमाज की इन्नी फिक्र की हुई। मेरे मोहतरम प्यारे भाईओ, फर्ज समझ के पढ़िया करो, फिक्र दे नाल पढ़िया करो ते शौक दे नाल पढ़िया करो। अल्लाह अकबर कबीरा। शौक की मिसाल हदीस विचों तुहानू देवा। और एक जंदा बकरियां चारदा पहाड़ की चोटी ते, इनू नमाज जमात ना पढ़न का बड़ा शौक है, लेकिन बकरियां छड़ के आ नहीं सकता। एक शरी उधर है। अल्लाह अकबर कबीरा। आप ही पहाड़ की चोटी दे अजान देंदा, फिर आप ही तकबीर कहंदा, फिर आप ही इमाम बन के खड़ा हो जाता है। आमिना दे लाल फरमांदे ने रब ताला दे शौक दा मुल की पांदे ने, अपने नूरानी फरिश्ते भेज के इहदे पिछे सफां च खड़े करके रब ताला इहनूं नमाज जमात नाल पढ़न दा सवाब अता फरमा देंदे ने। ईमानदारो बंदे ने अल्लाज़ीना युकीमून सलात। मालिक कायनात दूसरी जगह ते इन्हां दी खूबी बयान फरमांदा, रिजालुल्लाह तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इकामिस सलात। अल्लाह फरमाते ने मेरे अजीम शान शानदार मेरे मोमिन बंदे होने जिन्होंने कोई तिजारत, कोई सौदागरी, कोई दुकानदारी, कोई लैन देन, कोई कारोबार, उन्होंने अल्लाह के जिक्र ते नमाज तो गाफिल नहीं कर सकती। अल्लाह अकबर। एहो जिहा अमल नमाज दा होवे ते फिर तो अल्लाह जीना आमनू दे अंदर शामिल है। अगे माल दा टेस्ट हो गया है, फरमाया मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। अल्लाह फरमाते ने जो भी असी उन्होंने दिता है वो खर्च करते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे मोहतरम प्यारे भाईओ, माल सहाबा भी कमाते सन, वो भी जमा करते सन, माल असी भी कमाने असी भी जमा कर रहे हैं, लेकिन फर्क बड़ा वादे जे वो कमाते ते जमा करते सन कि जो इस्लाम नूं लोड़ पेगी, इस्लाम का मुतालबा आएगा, सारा कुछ अल्लाह अकबर पेश कर देंगे। असी कमाते ते जोड़ते इस वास्ते कि अज 1000 पत्तियां ते लख पत्ती बन जाइए, लख पत्तियां ते करोड़पति बन जाइए, करोड़पति ते अरबपति बन जाइए। अल्लाह अकबर। अरबपति दे जो बंदा पहुंचता फिर ऐसे बैंक च रखा देंदा जिथे ओदा अकाउंट कोई नहीं जानता, फिर पैसे अरबपति नहीं वो दुध पत्ती बन जाना। क्यों भाई? वो किसी को भी नहीं लभदे, वो अकाउंट लैके नाल ही कब्र च टुर जाता है।
تے सहाबा किराम जमा करते सन ताकि दीन नूं लोड़ पवे ते साडे कोल होएगा ते पेश कर देंगे। यही वजह सी जनाबे सिद्दीक सारे घर दा समान लैके आ गए। मेरे प्यारे उमर अद्धा घर दा समान लैके आ गए। अल्लाह अकबर कोई 1000 सवारी लैके आ गया, किसी कोल कुछ नहीं सी, उन्हें सारी रात मजदूरी की थी, 2 किलो खजूरा लैके आ गया। जिन्हां कोल कुछ भी नहीं सी, अल्लाह अकबर कबीरा ओ जना अपने आंसुआं दा तोहफा रब दी रहमान दी बारगाह च पेश करदे ने। ओ चंदा जे मंगे मुहम्मद प्यारा, लुटा देन अपना घर बार सारा। मुहम्मद जे करे जंग दा इशारा, ते तैयार कुनबा कबीला सी सारा। मुहम्मद जे आखे ते सूली ते चढ़िए, छाला मार जा समंदरां च वड़िए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लज़ीना आमनू कौन लोग ने? जिन्हां दियां 5 क्वालिटियां, मैं आ 3 क्वालिटियां मेरे रहमान ने दसियां। दिल इंज दा होवे, अमल इंज दा होवे, माल इंज दा होवे। एक गल करके रहमान फरमांदे ने उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम व मगफिरतुन व रिज़्कुन अल्लाह फरमाते ने सारे ही सच्चे मोमिन ने, इन्हां दे दर्जे बड़े बुलंद ने। मगफरत ते रिज़्क़े करीम है। इत्थे रिज़्क पिछे आप दौड़दा है, उत्थे रिज़्क तेरे आ पिछे आएगा, उन्होंने रिज़्क़े करीम के। एक है जड़ी मुकाम कुरान दा पढ़िया, 3 टेस्ट हो गए ने। अल्लाह दी ना आमनू कौन लोग ने? जे तुहानू घर जान दी छेती ना होवे ते एक होर मुकाम पढ़ो। क्यों भाई? अल्लाह दी ना आमनू कौन ने? प्रोफाइल टेस्ट हो रहा है। बंदे दा दिल भी ठीक होवे, अमल भी ठीक होवे, बंदा सखी भी होवे। जे दिमाग ठीक ना होवे, सोच ठीक ना होवे, नजरिया ठीक ना होवे, अकीदा ठीक ना होवे, मनहज ठीक ना होवे, ते फिर भी अल्लाह अकबर कबीरा ओ म्यार ते पूरा नहीं उतरदा। इस वास्ते कुरान मजीद साडे दिमाग दा सिटी स्कैन पिया करदा है। आओ कुरान दी लैबार्टरी जो असीं अपने आप दे दिमाग दा सिटी स्कैन करवाइए। खालिक़े कायनात फरमांदे ने इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू। सिर्फ और सिर्फ ईमानदारों बंदे ने जेड़े अल्लाह ते रसूल ते ईमान लेके आए, फिर शक नहीं करदे। अल्लाह ते रसूल ते यकीन करदे ने, फिर शक नहीं करदे। जेदे दिमाग दे अंदर अल्लाह रसूल ते यकीन है, ओदी हालत ईमान दी है। जेदे दिमाग दे अंदर अल्लाह ते रसूल दे फरमोदात आलिया दे बारे कोई तशकीक पाई जाए, कोई शक पाई जाए, कोई तजब्जब पाया जाए, कोई इर्तियाब पाया जाए, फिर ओदी हालत खतरनाक है। मेरे प्यारे भाइयों, दिमाग ओदा पास होएगा जो अल्लाह रसूल दे उत्ते यकीन करेगा। फअम्मल्लज़ीना आमनू फयअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम। जेड़े ईमानदार ने वो चंगी तरह जानते हैं जो अल्लाह की तरफों आया बिल्कुल हक है। कुरान भी हक है, आमिना दे लाल दा फरमान भी हक है। अल्लाह अकबर कबीरा। इस वास्ते कि सोने नबी उन्ना चिर बोलते नहीं जिन्ना चिर रहमान की इजाजत न होवे। जिदों बोलिया खुदा उदों नबी बोलिया, जिदों बोलिया खुदा उदों नबी बोलिया। तुसी पता नहीं उदों बोलना जिदों पेट्रोल आधार ते चला गया। अल्लाह अकबर जिदों बोलिया खुदा उदों नबी बोलिया। एक हरफ भी कोलों नहीं कदी बोलिया। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू। ऐ जे दिमाग दा सिटी स्कैन। अल्लाह रसूल ते यकीन कर देना शक
शक नहीं जे कर दे मेरे मोहतरम प्यारे भाइयों, इस वक्त सब नों ज़्यादा यलगार हत्था के असले नालों ज़्यादा बंबा नालों ज़्यादा अल्लाह की कसम है सब नों ज़्यादा खतरनाक काफरां दा हमला अज मुसलमानां दे उत्ते तशकीक दी बीमारी फैलाना है, शक नूं अहकामे इस्लाम दे अंदर तशकीक पैदा करना है। कुरान ते हदीस दे अंदर अज जिहड़ा तशकीक फैलाना है, तुसीं नाराज़ ना होया जे, मैं अपने तजर्बे की गल कर रहा, गलत भी हो सकता है तो सही भी हो सकता है। अज सब नूं ज़्यादा तशकीक दी यलगार दा अज सब नूं बड़ा हदफ साडे मुसलमान भाई ने जिहड़े कॉलेज ते यूनिवर्सिटियां च पढ़दे ने, इत्थे ज़्यादा हमले ने। इस वास्ते कॉलेज ते यूनिवर्सिटियां वाले माड़े माते मौलवियां को बहना भी पसंद नहीं करते। इन्हां ने दीन भी नैट तो सीखना हुंदा, इन्हां ने अल्लाह अकबर कबीरा वेखना किहड़ा मौलवी मशहूर है, ओदियां गल्लां ते यकीन करना हुंदा है। उलमा तो दूरी का नतीजा है कि इन्हां दे उत्ते जल्दी तशकीक हमला कर दिए। कोई जनाब वजूदे बारी ताला दा मुनकर अल्लाह मेरा माफ फरमाए, कोई नबी करीम दी हदीस दा मुनकर, पैगंबर दे मौजज़ात दा मुनकर, कोई नबी करीम दी जिस्मानी मिराज दा मुनकर, ए साइंस दे तजर्बात पेश कर करके अल्लाह अकबर कबीरा ए काफरां दे रिफार्मर पढ़ पढ़ के मेरे प्यारे भाइयों ओ फरासत इन्हां दे दिमाग च नहीं, ओ शऊर इन्हां दे कोल कोई नहीं, ओ अकल ते बसीरत इन्हां नूं हासिल नहीं हुंदी जो उलमा दी सोबत विच अल्लाह ता फरमांदा है। अल्लाह अकबर कबीरा अज सब नालों ज़्यादा तशकीक दा मरज इन्हां लोकां विच पाया जांदा है जिहड़े पढ़े लिखे अपने आप नूं समझदे ने, साइंस दे तजर्बात नाल कुरान हदीस दा इनकार करदे ने। पर मैं एक तालिब इल्म रब दा वास्ता जे साइंस बेशक बड़ी तरक्की कर गई है पर गलतियां तो पाक नहीं, फलसफा बेशक बड़ा है लेकिन गलतियां तो पाक नहीं। ए काफर दो इलम मानते हैं, मुसलमान तीन इलम मानते हैं। काफर एक साइंस का इलम मानता है, एक फलसफे का इलम मानता है, मुसलमान इल्मे वही नूं भी मानता है। वही का इलम गलती तो पा के ये अल्लाह का इलम है, ये अल्लाह का फजल है। अल्लाह अकबर कबीरा साइंस में गलती आ सकती है, फलसफा भी गलत हो सकता है, जिस गलती का इम्कान होवे वो मजहब नहीं बन सकता, जिस गलती का इम्कान होवे वो मजहब नहीं जे हुंदा। अज भी लोकी मुकल्लिदीन कहते हैं, इमाम साहब का कौल उसने जानते गलती का इम्कान तो है ही ना, नबी नहीं उम्मतियां दे कौल ने, ये मजहब नहीं बन सकता। जिथे गलती का इम्कान होवे वो दीन नहीं बन सकता, वो मजहब नहीं बन सकता। अल्लाह का इल्म इल्म वही है जो कुरान से हदीस विच बंदे गलती तो मुबर्रा है, गलती तो पाक है। इस वास्ते साडा दीन ओ वे जिहड़ा आसमान तो रब रहमान ने नाज़िल फरमाया। साइंस बड़ी तरक्की कर गई है, जदों कुरान हदीस नाल टकराएगी साइंस छड्डी जाएगी, कुरान ते हदीस ते ईमान रखा जाएगा, इहदा नाम है ईमान। की ख्याल है? अल्लाह अकबर। तुसी बड़े वैसे अच्छे लोग हो, साइंसदाना दे तजर्बात च हेरा फेरी होवे ना, इनू कहंदे ने ये तरक्की हो रही है। फलसफियां दे नजरियात विच इख्तलाफ होवे उन्होंने कहंदे ने तहकीक इलम है। साडा मौलवियां दा कोई माड़ा मोटा मसला एक दूजे नाल ना मिले सानू ताने देंदे हो, दसो किधर जाइए, किहदी मन्नीओ, कुछ कहंदा कुछ कहंदा है, फिरका वरीए ते जहालत है। मौलवियां ने सारी जहालत फैलाई है, मौलवियां ने फिर ओ साइंसदानां ने एडे एडे झूठ ते फंगड़ बोले ने, अल्लाह दी कसम तुसीं तसव्वुर नहीं करदे। उन्होंने इलम कहते हो, उन्होंने तहकीक कहते हो। एक दौर से साइंसदान कहन लगे जनाब सूरज गर्दिश करता है, जमीन सागन है। फिर एक दौर आया कहन लगे जमीन गर्दिश कर दी है, सूरज सागन है। अज दौर आया कहन लगे सूरज भी घूमता है ते जमीन भी घूमती है। खरे अगला दौर किहो जिहा आना है, उहदे विच उन्होंने कहना हर बंदा ही घूमदा। मैनूं ते हुणे घूमे लगदे, क्यों भाई? किड्डे वड्डे वड्डे झूठ दे पलंदे उन्हां बोले ने, तुसीं फिर भी साइंस दीयां तारीफां करदे हो। एडा वड्डा इख्तलाफ ते तज़ाद। ओ कुरान मजीद च अल्लाह दे फजल नाल
کوئی زیر زبر دی کمی بیشی غلطی نہیں اس واسطے میرے پائی جان سائنس دے تجربات غلط ہو سکتے ہیں سائنس انساناں دے مادی تجربات دا نام ہے فلسفہ انساناں دی سوچ دا نتیجہ دے اللہ اکبر کبیرہ انسان دے تجربات بھی غلط ہو سکتے ہیں مشاہدات بھی غلط ہو جاندے نے بعد اوقات بندہ ویکھدا سخت گرمی دوپہر دا ویلا ایک چٹیل میدان نو جناب نظر ماردا انج لگدا جناب جویں پانی بہ رہا کول جا کے ویندا تے کلر ہی کلر ہوندا نظر دھوکھا کھا جاندی ہے اے منڈے جدوں سوال جواب ریاضی دے دیندے نے کہندے نے میرا فلاں سوال غلط ہو گیا مینوں تقسیم دی غلطی لگ گئی مینوں ضرب دی غلطی لگ گئی مینوں تفریق دی غلطی لگ گئی اے دا مطلب ہے عقل بھی غلطی کھا جاندی ہے بندہ بیمار ہووے اے زبان تے میٹھا رکھدا اینوں کڑوا لگدا ہے اے دا مطلب ہے واسے خمسہ غلطی کر جاندے نے مشاہدات غلط ہوندے نے تجربات بھی غلط ہو سکدے نے پر رب رحمان دا آسمان تو نازل کیتا قرآن بھی غلط نہیں ہو سکدا آمنہ دے لال اسلام دی زبان بھی غلط نہیں ہو سکدی اللہ اکبر کبیرہ سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن کسے ہور دا بیان چنگا لگ دئی نہیں کسے ہور دا بیان چنگا لگ دئی نہیں دل نبی دے پیار کولو راجے دئی نہیں سونا اے ہو جیا جگ وچوں لب دئی نہیں اور چلا دے جے ساہ کڑھان ہی لگا ہی تم ساہ بند کر چھڑیا میں گزارش کر چلو چھڑو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اسلام قرآن دین مولانا یوسف ربانی صاحب نعرہ تکبیر میں گزارش کر رہا ایماندار او بندے نے جڑے اللہ رسول دے یقین کر دینے میرے پیارے بھائیو تشکیق نہیں پاندے تذبذب دا شکار نہیں ہوندے کسے قرآن تے حدیث دے اندر شک نہیں کر دے عقل وچ آوے تے پھر بھی مان دینے نہ آوے تے پھر بھی مان دینے کہندے نے ساڈی سوچ شاید اوتھے نہیں پہنچی ساڈی عقل شاید غلطی کر رہی ہے اللہ دا قرآن تے پیغمبر دا فرمان غلط نہیں ہوندا اے سائنسداناں نے بڑے تجربات کر کے اج ساڈے وچ تشکیق پھیلان دی کوشش کی تھی کہنے لگے جناب حدیث میں چاہتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی دا اشارہ کیتا چاند دو ٹکڑے ہو گیا دسو جی چاند ڈگیا کتھے چاند زمین نالوں کئی گنا زیادہ وڈا ہے وہ پیا کتھے انہوں سنبھالیا کہنے وہ گریا کتھے میرے محترم پیارے بھائیو انج سائنس دیاں گلاں نال قرآن حدیث دے اندر معجزات دا انکار کر دے میں پر یاد رکھیا جے جن اشارہ رسول کریم دے اشارے نال آسماناں والے نے جن نے چاند توڑیا ہے وہ سنبھالن تے بھی قادر ہے بولو وہ سنبھالن تے بھی قادر ہے میں تے تسی ایک خاتون دے پیٹ وچوں پیدا ہویا جدوں کواری سی تے انہیں 2 لقمے روٹی دے زیادہ کھا لے ساری رات پاسے مار کے انہیں کڈے روٹی زیادہ کھا لئی ہے پھر او دی شادی ہو گئی خالق کائنات نے او دے پیٹ دے اندر 2 جڑواں بچیاں دی جگہ بڑا چھڈی اللہ اکبر کبیرہ جڑا لا کل شین قدیر جدے پیٹ وچ 2 لقمیاں دی جگہ نہیں سی اوتھے 2 بچیاں دی جگہ بنان والا کون ہے اس بنان والا سنبھالن والا عرشہ والا رحمان ہے اے قبر جے دے اندر مردے نوں دفن کر دیو ایک بندے دے بہن دی جگہ نہیں ہوندی تے پھر جدوں دفن کر دیو تے 2 فرشتے بھی آ جاندے نے ایک فرشتہ زمین نالوں کتے زیادہ وڈا جے ایک فرشتہ زمین نالوں کتے زیادہ وڈا جے آمنہ جلال فرماندے نے میں افق دے اندر جبریل نو 2 بار اصلی شکل دے اندر ویکھیا میں ایک بار ویکھیا انہیں 2 پر کھولے مشرق تو مغرب تک سارا جہان یہ دے پران دے تھلے آ گیا جبریل دے انج دے 600 پر نے دسو ایک فرشتہ زمین نالوں کتے زیادہ وڈا ہے پر قبر دے اندر ایک بندے دے بہن دی جگہ کوئی نہیں آمنہ دے لال فرماندے نے 2 فرشتے بھی آ کے بیٹھ جاندے نے اے بٹھان والا میرا رحمان ہے سنبھالن والا میرا رحمان
रहमान है। अल्लाह अकबर कबीरा। फिर कहते ने जनाब ए मिराज जिस्मानी नहीं होई क्योंकि जिस्म कसीफ है। अल्लाह अकबर कबीरा। ये जिस्म जेड़ा कसीफ है, दो पैर इंज कट्ठे चुकी एक फुट कोई नहीं चुक सकता, सत्तां समाना से किवें कोई जा सकता है। फिर उत्ते एक कुर्रा ऐसा जिथे ऑक्सीजन बिल्कुल कोई नहीं, जानदार उथों गुजर ही नहीं सकता। आमिना दे लाल उथों किवें गुजर गए। ये बड़े बड़े नाम ने, मैं ना नहीं लेना, किसी दी दिल आजारी ना हो जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। ऑक्सीजन तो बगैर कोई गुजर नहीं सकता। मैनू दसो जिस माँ के पेट विचों असीं पैदा होए हाँ, उत्थे बच्चा जनाब कई महीने जिंदा भी रहिंदा बगैर ऑक्सीजन दे। माँ के पेट विच बच्चे नूं जिंदा रखण वाला कौन है? चूहे नूं आंडे दे अंदर बगैर ऑक्सीजन दे जिंदा रखण वाला कौन है? सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मछली दे पेट अंदर समुंदर दियां तहवां दे अंदर कई साल रहे बगैर ऑक्सीजन दे मेरे रहमान ने जिंदा रखिया। जिहड़ा बच्चे नूं मां दे पेट अंदर, चूहे नूं आंडे दे अंदर, यूनुस नबी नूं मछली दे पेट अंदर बगैर ऑक्सीजन दे जिंदा रख सकदा है। ओही कहंदा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। ओ कहंदा मैं लै गया, जो ओ कवे इतराज कोई नहीं, जो अल्लाह फरमाए उदो शिकाल कोई नहीं, जो अल्लाह फरमाए उदो शक कोई नहीं, क्योंकि अला कुल्ल शैइन कदीर वल्लाहु गालिबुन अला अमरिही इज़ा क़ज़ा अमरन अन यक़ूल लहू कुन फयकून तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्ल शैइन कदीर। साडे नबी दी जिस्मानी मिराज नहीं मन्नी ते अपना चंद ते जाना मनवा लिया। ना किसी आउंदियां वेखिया ना किसी जांदियां वेखिया। जिन्ने कल यूनीवर्सिटी के मेरे भरा ने ये सारे ही मानते ने बंदा चंद ते पहुँच गया। ना इन्हां च किसी ने जांदा वेखिया ना किसी ने आंदा वेखिया। ते कुरान च रब कह रहा मैं अपने नबी नूं समाना दी सैर कराई, इत्थे नहीं मानदा। उधर जनाब काफर चूड़े साइंसदानां दे रूसियां दे झूठ पलंग सारे मन्नी जांदा है। साइंस बड़ी तरक्की कर गई है। और मेरे प्यारे भाइयों सिलेंडर जा पा के पता नहीं कित्थे 8-10 दिन लुके छुपे रहे ने, आके कहते ने चंद ते गया। हुण कहते ने चंद ते कलोनियां कट्टियां जा रही ने, प्लाट बाग ली दुनिया ने, अगली नस्ल ने चंद ते ही रहना है, उत्थे जिंदगी आसान है। अल्लाह अकबर। वैसे भी हुण जमीन ते रहन दा हाल कोई नहीं। तुसी जे किसी ने चंद ते जाना है ते लियाओ हाँ आ शमून भाई नूं चंद दे प्लाट दे पैसे जमा कराओ, सवेरे ये भी चंद ते ही होए। तुसी चंद ते गए हो ते साडा नबी आसमाना दी सैर करन नहीं जा सकदा। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू। ईमानदारों बंदे ने जो अल्लाह रसूल ते ईमान लैके आउंदे ने फिर शक नहीं करते। 1400 साल तो एक लड़ाई साइंस दे मजहब दी हो रही है। अल्लाह अकबर कबीरा। साइंसदान कहते ने कि सोच ते अफकार ते अल्लाह अकबर विचार ते अकल दा जेड़ा मरकज है जनाब दिमाग है। ते कुरान मजीद कहता है अल्लाह अकबर दिल समझदा, दिल सोचदा, दिल फैसला करदा, दिल मुहब्बत करदा, दिल नफरत करदा, दिल तवक्कल रखदा, दिल अल्लाह अकबर कबीरा। दिल दे अंदर अकीदा हुंदा है। ये सोच समझ ते जज्बात दा मरकज दिल है। साइंस कहती है दिल सिर्फ अल्लाह अकबर खून पंप करन दा एक जरिया है, इस तो इलावा कोई हैसियत कोई नहीं। 1400 साल तो लड़ाई हो रही सी। अज अल्लाह दे फजलो करम नाल साइंसदानां ने इस्लाम दा कलमा पढ़ लिया है। अज साइंसदान मान गए ने कि दिमाग जेड़ा ये दिल दा नौकर है। दिल सोचदा भी है, दिल समझदा भी है, दिल अल्लाह अकबर फैसला भी करदा है। लहुम कुलूबुन ला यफक़हून बिहा। इन्हां दे दिल है ने ते सोचदे नहीं। अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। तुहाडे दिलां ते ताले लग गए ने, क्यों तुहाडा दिल सोचदा नहीं। खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम
कुलूबिहिम दिलां ते मोहरां लग गईयां दिल पंप करन दा जरिया ही नहीं दिल सोचदा भी है दिल समझदा भी है दिल जज्बात भी रखदा है दिल फैसला भी करदा है अज साइंसदानां ने कलमा पढ़िया कि 5000 ज्यादा जनाब ताकत है दिल दे अंदर दिमाग नालों दिमाग दिल दा नौकर है दिल जिस्म दे अंदर बादशाह है अल्लाह दे कुरान ने 1400 साल पहले दसिया जी 1400 साल दी जंग अज मुकी है साइंस ताबे हो गई है अल्लाह ते रसूल दा फरमान कल भी गालिब सी कल भी बरहक सी कल भी सच सी अज भी सच है साडा ईमान पहले भी कुरान ते सी ते अज भी कुरान ते वे अल्लाह रसूल दी गल जो भी है हक है उहदे अंदर शक हुण मैं तुहाडा भी एक टेस्ट लवां नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मा नकसत सदकतुम मिन मालिन सदका देण दे नाल माल च कमी नहीं हुंदी क्यों भले मानसो कमी हुंदी है कि नहीं अज जिन्ने जेब च जरा मैनू दिओ ना फिर गिणो भला घाटा पिया कि वाधा एडे पक्के बाण वाले हो लियाओ हाँ फड़ाओ जरा चुप कर गए हो हुणे ईमान का पता लग गया अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका देने नाल माल च कमी नहीं हुंदी मेरा पैगंबर ते ईमान है अल्लाह दे रसूल दा फरमान हक है सच है कोई बंदा जनाब लाख रुपया जेब च पा के आया मस्जिद के अंदर जनाब जज्बा आया ईमान वधिया लख चो ने 10,000 मस्जिद नूं दे देता मुजाहिदीन नूं दे देता उलमा ते मदरसे नूं दे देता अल्लाह दे दीन ते दे देता पिछे किन्ना रह गया और बोल छो नहीं मंगता क्यों परेशान होए हो पिछे किन्ना रह गया लख चो 10 गया तो किन्ना रह गया रियाजी कह रहा 10 की कमी हो गई अदद कह रहा 10 की कमी हो गई गिनती दस रही है 10 की कमी हो गई फिक्र कह रही है 10 की कमी हो गई नजर कह रही है 10 की कमी हो गई बीवी बच्चे कहते हैं 10 की कमी हो गई काबा दे रब की कसम है सारा जहान कह रहा है लख चो 10 की कमी हो गई पर आमिना दे लाल फरमाते ने मान कसद सदकतुम मिन माल सदका देण दे नाल माल च कमी नहीं हुंदी मेरा ईमान रियाजी ते नहीं मेरा ईमान आमना दे लाल दी हदीस उत्ते वे सदका देण नाल कमी नहीं हुंदी असल दे अंदर गल ए वे जदों अल्लाह अकबर कबीरा असल दे अंदर गल ए वे तुसी कसरत दी गल समझे हो आमना दे लाल बरकत दी गल करदे ने जे कसरत वेखिए ते लख चो 10 दी कमी हो गई जे बरकत वेखिए आमिना दे लाल दा फरमान वेखिए फिर माल विच कमी नहीं हुंदी जेदे माल चो सदका चला जाए ओदे चो बीमारियां निकल जांदियां ने फितने निकल जांदे ने तकल्लुफात निकल जांदे ने फजूल खर्चियां निकल जांदियां ने अल्लाह अकबर कबीरा और माल विच अल्लाह दी बरकत आ जांदी है थोड़े नाल अल्लाह बहुता जड़ा सार देंदे ने मेरे मोहतरम प्यारे भाईओ ओ माल दे अंदर बरकत आ जांदी है अज तुसी फसलां दा उशर नहीं देंदे अज गंदम जड़ी दीन वास्ते नहीं देंदे तां किते चिट्टी सुंडी आ गई किते काली सुंडी आ गई किते कोई सुंडी आ गई स्प्रेयां ते लाई जांदे हो सिगटां ते लाई जांदे हो हुक्के पी जांदे हो पर अल्लाह दे दीन वास्ते देण वास्ते तैयार नहीं साडे माल दे अंदर बरकत क्यों नहीं कोई सिगटां ते लग जांदा है कोई हुक्कियां ते लग जांदा है कोई शेव कराण ते लग जांदा है कोई शादियां ते लग जांदा है कोई किसी जगह लग जांदा है जे बहुता ही बंदा जोड़ लवे फिर इलेक्शन आ जांदा है जेड़ा कोई जोड़े आउंदा इलेक्शन ते लग जांदा अल्लाह अकबर कबीरा ए तकल्लुफात ते लग जांदा है जिस माल च बरकत होवे अल्लाह अकबर फितने ओ चो निकल गए बीमारियां निकल गईयां एक बंदा जनाब लाख रुपया जेब च पा के आ रहा सी रस्ते खरामा खरामा फरहा फरहा शादा शादा अगे एक बंदे दे नाल अनजानी दे अंदर मोढे ना मोढा लग गया वो भी सुल्तान बनस्पति खांदा सी उन्हें धी भैन की गाल कट छड्डी इन्हें दे 2-4 थप्पड़ मार छड्डे दोवें च तू तकरार हुई लड़ाई झगड़ा बड़ा हो गया पकड़ के इन्हू थाने वाले लै गए थाने च पहले केड़ा पैर रखी दा ते केड़ी दुआ पढ़ी दी बड़े तुसी मसले सुने ने ते बड़े पक्के बने फिरदे हो दसो हाँ भला थाने जाके पहले केड़ा पैर रखी दा ये मसला तुहानू किसी नहीं दसिया ते केड़ी दुआ पढ़ी दी है अगे इज्जत मां बैठे ने और जनाब उन्होंने जड़ा बाकी लाख रुपया जेब च पाया सी ना
ਉਹ ਜਨਾਬ ਸਬਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਮੇਜ਼ ਉੱਤੇ ਕਪੜਾ ਵਿਛਿਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਥੱਲਿਓਂ ਦੀ ਲੱਖ ਫੜਾਇਆ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ 10 ਲੱਖ ਕੀਤੇ ਗਿਆ। ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਜਨਾਬ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਗਈ, ਰਾਹ ਜਾਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਉਧਰ ਟੁਰ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਮਾਲ 'ਚ ਸਦਕਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਉਧਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਬੈਠਿਆਂ ਬੈਠਿਆਂ ਜਨਾਬ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਥੋੜੀ ਜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਨਫੀਏ ਸਿਹਤ ਦੀ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਫਿਤਨਿਆਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾ महफूज फरमाए। इधर जनाब थोड़ी जी तकलीफ हो गई, अल्लाह अकबर शहर लै गए, ए रिपोर्ट करा, ए रिपोर्ट करा, ए चीज करा, ए डॉक्टर नूं विखा। ए सारा अफरा तफरी विच लाख रुपया लग गया। प्यारे भाइयों जिस माल च सदका ना होवे, कोई जनाब थाणियां च लग जांदा है, कोई हस्पतालां च लग जांदा है, कोई बीमारियां च लग जांदा है, कोई लड़ाई झगड़ियां च लग जांदा है। आमिना दे लाल फरमांदे ने मां ना कसत सदका तुम माल, सदका देन नाल माल च कमी नहीं हुंदी। ए चो बीमारियां निकल गईयां, ए चो फितने निकल गए। 10 दिता 90 रह गया। घर गया ते बीवी ने दसिया सानू ते 2 लाख रुपए की अचानक लोड़ पै गई, बड़ा परेशान हो गया, मेरे को ते 90,000 है, बाकी ते जनाब है कोई नहीं। इस तरह जनाब परेशानी च गया। अगे अफसर बंदे का पुत्र लभ गया, अपना ही कोई वाकफ लभ गया, अपना ही कोई नमाजी बंदा टकर गया। जेड़ा काम 2 लाख विच होना सी उन्हें 90,000 च कर दिता। मां नकसत सदकतुम मिन मालिन। असल साडा मुआशी मसला महंगाई नहीं, साडा असल मुआशी मसला बेबरकती है। साडे मसाइल दा हल कसरत नहीं, अल्लाह दी बरकत है। अज करोड़ा पति भी परेशान है। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪਿੰਕੀ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਵੇਲੋ ਕੇਸ ਮਾਲ ਹੀ ਰੱਜਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੋਕੀ। करोड़ा पति परेशान है, अरबा पति परेशान है, दिल च इतमान नहीं। कमाई हराम दी होवे ते इतमान कदी नहीं हुंदा। एसियां विच भी नींद नहीं आंदी, गोलियां खा के सौंदे ने। जे कमाई हलाल दी होवे ते सखत दोपहरे भी ओ बजरी ढोंडा धोंडा दोपहरे बजरी दे ढेर ते ही सौ गया। ईमान है ना कि अल्लाह दे नबी सल्लम ने फरमाया सदका देने नाल माल च कमी नहीं हुंदी। अल्लाह अकबर सहते करीमा दी आखिरी गल अल्लाह फरमाते ने इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू व जाहदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। अल्लाह फरमाते ने ए माल ते जान दे नाल अल्लाह दे रस्ते जिहाद करते हैं ईमानदार सिर्फ वो बंदे ने। मेरे मोहतरम प्यारे भाइयों मुनाफिक ते मोमिन दे दरम्यान फर्क जिहाद करदा है। कुफर दी शौकत नूं जिहाद तोड़दा है। इस्लाम दा गलबा जिहाद दे नाल हुंदा जे, दावत नूं तकवीयत जिहाद नाल मिलदी है। मुसलमानां दी खिलाफत जिहाद दे रस्ते ते कायम होएगी। उम्मत मुसलमा दे दरम्यान इफ्तराक जिहाद मिटांदा है, इख्तिलाफ जिहाद मिटांदा है। कलमे दे प्लेटफार्म ते मुसलमानां नूं जमा कुरान करदा है। इस्लाम दी कुहान जिहाद है, मुसलमानां दा इत्तेहाद जिहाद है। अल्लाह अकबर कबीरा सलामती दे दिफा दा रस्ता जिहाद है। जान माल आबरू दा तहफ़्फ़ुज़ ए जिहाद दे नाल हुंदा है। मेरे प्यारे भाइयों जो माल ते जान नाल जिहाद करदे ने अल्लाह फरमांदे ने सिर्फ ईमानदारो बंदे ने। ए जिहाद दे नाल अल्लाह मुसलमानां नूं इज्जत और रोज़ अता फरमांदा है। इस्लाम दा गलबा जिहाद नाल हुंदा। बड़ियां बरकतां जिहादियां ने। जदों दा जिहाद छड्डिया उम्मत रसवा हो गई, उम्मत गुलाम बन गई, उम्मत महकूम हो गई। किते फलस्तीन दे जख्म ने, किते कश्मीर दे जख्म ने, किते अफगानिस्तान दे जख्म ने, किते किते जगह मुसलमान परेशान ने। अज दुनिया दे काफिर दंदनांदे फिरदे ने। और जो थोड़ा जिहा जिहाद कीता अल्लाह दे फजलो करम नाल अल्लाह ने पाकिस्तान नूं फतह दे दित्ती। ओ इंडिया जिहड़ा रोज़ सानू तंग कर
ਕਰਦਾ ਸੀ, ਚੁੰਡੀਆਂ ਵੱਢਦਾ ਸੀ, ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹਾਦ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ नाल अफवाजे पाकिस्तान ने जड़ा मुंह तोड़ जवाब दिता है। एक साल गुजर गया, दोबारा इंडिया ने कभी इधर पूछल चुक के ध्यान नहीं किया। अल्लाह के फजलो करम नाल अगर जिहाद का नेटवर्क पूरी दुनिया से मजबूत हो जाए, काफर कभी उम्मती वाल मुंह नहीं करनगे, कभी इधर जनाब ध्यान नहीं करनगे। अल्लाह फरमाते ने जाहदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। जिहाद जे मुसलमाना दे इत्तेहाद ते गलबे दी निशानी, ये जे ईमान। अल्लाह तुहानू सारे नू तौफीक नसीब फरमाए। आपस विच लड़ना कोई जिहाद नहीं, कलमा पढ़ने वाले ना लड़ना कोई जिहाद नहीं, मुसलमान मुल्कां च लड़ना कोई जिहाद नहीं, कोई अफरा तफरी, कोई इश्तिहार, कोई मनफी एक्टिविटीज और कोई किसी किस्म का मुसलमाना दे मुआशरे दे अंदर मनफी हरकत करना एक कबीरा गुनाह दे, कोई जिहाद नहीं। ये मनहज अल्लाह ताला ने ए मुसलमाना नू सलफी जमात नू अल्लाह ने समझाया। अल्हम्दुलिल्लाह जिहाद हमेशा ही सलफिया ने किया। जिन्ना हदूदे अरबा महल्ले वकू हालत हालात जिन्ने इस टाइम करवट लै रहे ने ना दुनिया दे, कल अफगानिस्तान चो नट्ठे पकौड़े अज पाकिस्तान च आ रहे ने, साडी सुलह करा दिओ। अल्लाह के फजलो करम दे नाल ये ईरान नू भी समझाया, सऊदिया नू भी समझाया, अमरीका नू भी समझ आ गई, इंडिया भी चुप हो गया। अल्लाह ने जिन्ने शान शौकत दी है, क्या पिछे तुहाडे मुजाहिद भरावां दीयां कुर्बानियां नहीं? क्यों भाई? सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो कलमे वाले हैं। कलमे वाले ना नहीं। नाराए तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, सीरते मुस्तफ़ा। नाराए तकबीर, मौलाना यूसुफ रब्बानी साहेब, ताजदारे खत्मे नबूवत, सीरते मुस्तफ़ा। नाराए तकबीर। लो जी मेरे प्यारे प्यारे भाइयों, गल खत्म करिए। अल्लाह अकबर कलमा पढ़ने वाले नाल किसी किस्म का उलझाओ पैदा नहीं करना। सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो कलमे वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो अल्लाह वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं मोहम्मदी है मोहम्मद वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं हम ख़त्म नबूवत वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो सहाबा वाले हैं। अल्लाह ने हम पे करम ये किया कि उसने सीधा रास्ता दिया। उम्मत में हम सब भाई है, उम्मत में हम सब भाई हैं, कुफ्फार से लड़ने वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो कलमे वाले हैं। जिहाद रहेगा क़यामत तक इस मनहज से ना पीछे हट, फिरकों में न बट मरकज से न हट, फिरकों में न बट मरकज से न हट, मोमिन ही गलबे वाले हैं। सद शुक्र के बख्त निराले हैं भई हम तो कलमे वाले हैं। अल्लाह तुहानू मैनू सारे पाकिस्तान का मतलब क्या, पाक फैज से रिश्ता क्या, हाफिज सईद से रिश्ता क्या, काफरों का एक इलाज, काफरों का एक इलाज, काफरों का एक इलाज। हिंदू का जो यार है, हिंदू का जो यार है, नारे तकबीर, पाकिस्तान।
ਲਓ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਸਿਹਤ ਇਮਾਨ ਅਫੀਅਤ ਦੀ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲ ਜਾਨ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ दीन दियाँ बहारां बरकतां नसीब फरमाए। मेरे ख्याल में कोई 1.5-2 साल बाद तुहाडी खिदमत हाज़र होया। 1 साल तो पूरा बीमारी च गुजर गया। अल्लाह ने दोबारा तौफीक दी। अल्लाह ताला ने दुआवां कबूल फरमाइयां। अल्लाह तुहानू भी ईमान फी सेहत दी लंबी जिंदगी दे। अल्लाह ताला सारे उलमाए कराम नू मेरे भाइयों नू खुश रखे, दीन दी खिदमत दा ज़्यादा तो ज़्यादा मौका दे। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुआ या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलालि वजहिक व अज़ीमि सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल अफ़्व वल आफ़ियत फ़िद दुनिया वल आखिरह। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन फ़ज़लिका व रहमतिका इन्नहु ला यमलिकुहा इल्ला अंता। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन फ़ज़लिका व रहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका शिफ़ाअन कामिलन आजिलन मिन कुल्लि दा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अफ़्व वल आफ़ियत फ़ी दीनिना व दुनियाना। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका फ़िअलल ख़ैरात व तर्कल मुनकरात। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका सेहत वल इफ़्फ़त वल अमानत व हुस्नल खुल्क़ व रिज़ा बिल क़दर। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका हयातन तय्यबतन तवीलतन मुबारकतन बिस्सेहत वल ईमान। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन गज़बिका व बत्शिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका व तहव्वुलि आफ़ियतिका व फ़ुजाअति निक़मतिका व जमीइ सख़तिका। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन जहदिल बलाए व दरकि शिकाए व सूइल क़ज़ाए व शमाततिल आदा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल जुनून वल जुज़ाम व मिन कुल्लि सय्यिल अस्क़ाम। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल क़िल्लति व ज़िल्लति वल फ़क़्र व नऊज़ु बिका मिन अन अज़लिमा औ उज़लमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन अन नुश्रिका बिका शय्यन नअलमुहु व नस्तग़फ़िरुका लिमा ला नअलमुहु। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। रब्बना मा ख़लक़्ता हाज़ा बातिलन सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। रब्बना वातिना मा वअदतना अला रुसुलिका व ला तुख़ज़िना यौमल क़ियामति इन्नका ला तुख़्लिफ़ुल मियाद। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। अल्लाहुम्मा इन्ना ख़ल्क़ुम मिन ख़ल्क़िका लैसा बिना गिनान अन रहमतिका। अल्लाहुम्मा अदख़िलना बिरहमतिका फ़ी इबादिका सालिहीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आख़िरह हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना व लिल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात। अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना व अहफ़ज़ मुल्कना पाकिस्तान। अल्लाहुम्मा अय्यिदिल जिहाद वल मुजाहिदीन। अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना व अहफ़ज़ मुल्कना व जमाअतना व अमीरना व मास्करातिल मुजाहिदीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।